यूरोप का फायदा हुआ। फायदा तो अमेरिका और यूरोप को हुआ, और जंग की आग का ईंधन बने हमें क्या फायदा हुआ? हमारे उस दरों से भरती रही, लेकिन इस मुल्क को क्या मिला? हमें खून मिला, हमें आग मिली, हमें लाशें मिली, हमें दहशतगर्द तंजीमें मिली, हमें खुद कुछ बमबार मिले, हमें गली गली में रहजन और खूंखार मिले। जो कौमें अपने माजी से सबक नहीं सीखती, उनका मुस्तकबिल तबाह हो जाता है। हमें चाहिए था कि हम अफगान जंग के बाद जनरल जिया और उसके हवारियों को अदालत के कटहरे में लाते, उन पर मुकदमा चलाते और फिर जुर्म साबित होने पर उसे मार्शल टीटो की तरह इबरत का निशान बना देते। लेकिन हमने ऐसा नहीं किया। वो तो आज भी मोतबर हैं, वो तो आज भी उनका दामन आज भी उजला है। मैं इसरार करती हूँ कि अफगान जंग हमारी जंग नहीं थी, ये साम्राज्य जंग थी, ये अमेरिका और यूरोप के मफादात की जंग थी। इससे उनके जंगी अखराजात कम हुए, वो यूरोप से यूरोपीय यूनियन बन गए। वो 25 ममालिक में एक करेंसी चलती है और हम अपने ही मुल्क में लड़ते झगड़ते रहते हैं। थैंक यू वेरी मच। सलामत है और ताक़यामत सलामत रहेगा। अफगान जंग में हमारे किरदार के मुखालिफ तारीख से बेबहरा हैं, हकाइक से नावाकिफ हैं, बस रोना पीटना जानते हैं, बस चीखना चिल्लाना जानते हैं, और हकाइक को मसख करना तो कोई इनसे सीखे। इनको तो ये इल्म नहीं कि कौमें सदियों तक लड़ती हैं, ये नहीं जानते कि तबाही क्या होती है, बर्बादी क्या होती है, ये तो ये भी नहीं जानते कि बदमाश पड़ोसी क्या होता है। अगर रूस अफगानिस्तान में अपने कदम जमा लेता तो हमें बहरूस की तरह खंडर बना दिया जाता। हम बालबक और तहरीक के खंडर बन चुके होते। हमें सबरा और शीतला जैसी खून की होली देखना पड़ती। हमें गजा की तरह इमारतों का कब्रिस्तान बना दिया जाता, जहां हम सब जिंदा दफन कर दिए जाते। अफगान जंग में हमारे किरदार के मुखालिफ तो ये जानते भी नहीं होंगे कि रूसी लीडर खोशेव ने दुनिया के नक्शे के सामने खड़े होकर पिशावर के गिर्द लाल दायरा बना दिया था। ये तो ये भी नहीं जानते कि चिन्हिनको का एजेंडा क्या था, आंद्रोपोव ने कैसे कैसे मिशन बनाए थे, ब्रेज़नेव क्या चाहता था। वो तो इतने सादा है कि यह हकीकत भी भूल चुके हैं कि इस जंग से सिर्फ 35 साल पहले यूरोप मरबे का ढेर बना था। इटली और बर्तानिया शहर शहर में लड़ते थे। अमेरिका और जर्मनी की गली गली में जंग हुई थी। लोन और कोलन में जंगें होती थीं। बर्लिन में लाखों फौजी दफन हुए थे। नॉर्वे में लहू बहा था। लंदन पेरिस चलते थे। अफगान जंग में हमारे किरदार के मुखालिफ क्या दूर की कौड़ी लाए हैं कि अमेरिका रूस को यूरोप में तंग कर सकता था। मोअज़्ज़िज़ सामीन, मैदान जंग का फैसला हालात से होता है। ये कहाँ की मंतक है कि यूरोप में जंग छिड़ने से रूसी फौजें अफगानिस्तान से निकल जाती? क्या पोलैंड, रोमानिया और हंगरी की जंग से मेरे देश को फायदा होता? सब ख्वाबो ख्याल की बातें हैं, सब मफरूज़े जाली हैं। हमारे देश में दहशतगर्दी अफगान जंग का नतीजा है, तो क्या श्रीलंका में तमिल टाइगर्स भी अफगान जंग के सबब सामने आए थे? क्या नेपाल में माओवाद भी अफगान जंग के सबब सामने आए? क्या मिजोरम, नागालैंड और मणिपुर में अफगान जिहादी लड़ते हैं? क्या खालिस्तान तहरीक भी अफगान जंग से मुंसलिक है? क्या शिवसेना, राष्ट्रीय सेवक सिंह और अफगान जंग भी अफगान जंग का जहाज का हिस्सा है? मोअज़्ज़िज़ सामीन, दुनिया भर में जगह जगह पर दहशतगर्दी है। मैक्सिको में दहशतगर्दों के छत्ते हैं। दारपुर कब्रिस्तान बना है। सोमालिया भूख और खौफ में भरा हुआ है। भारत की 12 रियासतों में माओवादी छाए हुए हैं। क्या दुनिया भर के सारे दहशतगर्द हमने फाले हैं? खुदकुश हमले में सबसे पहले कहाँ हुए थे? मैं आपको बताती हूँ। 7 साल पहले श्रीलंका के इंटरनेशनल एयरपोर्ट पर खुदकुश हमलावरों ने 12 तैयारे उड़ा दिए थे। 20 आदमी कत्ल हुए थे। क्या इन सबको अफगान जंग ने मारा था? मोअज़्ज़िज़ सामीन, दहशतगर्दी पे काबू पाने में हुक्मरानों की नाकामियों को अफगान जंग से मंसूब कर देना कहाँ का इंसाफ है? ईसा नगरी, दाऊद नगरी और नाजमाबाद के पुलों के नीचे और फुटपाथों पर नशा करने वालों के लिए हीरोइन की पुड़ियां क्या अफगान जंग के दौरान बनी थी? वो जंग तो 20 साल पहले खत्म हुई, फिर पुड़ियां आप क्यों बिकती हैं? मोअज़्ज़िज़ सामीन, अफगान जंग अमेरिका की जंग नहीं थी, हमारी जंग थी, हमारे बका की जंग थी, हमारे तर्ज जिंदगी की बका की जंग थी, हमारी मस्जिदों, मिंबरों, इमाम बारगाहों, खानकाहों और इबादत खानों की बका की जंग थी। ना इसमें हमारे ख्वाब जले, ना ताबीरें भस्म हुई। ये सारा ढोंग तमाशा है। जब भी ऐसी हालत होगी हम ऐसी ही जंग लड़ेंगे। आइए लेते हैं अब ऑडियंस के सवालात इन टीम से। राइट ऑडियंस, सबसे पहले सवाल किसका है? जी सर, मेरा आपसे सवाल है इफ्तिखार अहमद साहब से कि जब हम जानते हैं कि अमेरिका हमारे लिए एक बहुत बड़ा खतरा है, एक पावरफुल मुल्क है और एक मजबूत मुस्तहकम उसकी पॉलिसीज हमेशा उसके लिए रही हैं, और पाकिस्तान बहुत कमज़ोर इस वक्त हालत में मुश्किल दौर से गुजर रहा है, तो क्या हर बात में अमेरिका को इल्ज़ाम देना, उसकी बात करना ठीक होगा? क्या इसको इनवाइट करना नहीं होगा? मैं पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान इतना कमज़ोर मुल्क नहीं है जितना हम मानते हैं। ये 17 करोड़ लोगों का मुल्क है और कमिटेड लोग हैं, नज़रियाती लोग हैं,
انہوں نے قربانیاں دی ہیں, انہوں نے اپنی آزادی کو قربانی دے کے حاصل کیا ہے. ہمارے اندر بہت پوٹینشل ہے, تو پاکستان کوئی کمزور نہیں ہے, بلکہ کوشش یہ کی جا رہی ہے کہ پاکستان کو کمزور دکھایا جائے, کیا جائے. جہاں تک امریکہ کی بات رہی, دیکھیں ہم کو نیوٹرل رہنا چاہیے تھا, بالکل نیوٹرل رہنا چاہیے تھا. اور یاد رکھو, اگر آپ کی سرزمین سے دوسرے ملک پر حملہ کرو گے تو یہ انٹرنیشنل لاز کی بھی وائلیشن ہے اور اصولوں کی بھی خلاف ورزی ہے. کیا نیوٹرل رہنا ایک پاسبلٹی تھی؟ اب یہ سوال بڑا اہم ہے کہ کیا نیوٹرل رہنا ایک پاسبلٹی تھی. اف یو گو بیک ٹو دیٹ ایریا, میں سمجھتا ہوں کہ ہمارا نیوٹرل رہنا ایک پاسبلٹی تھی. ہم ود ان دی افغانستان تو وہی مارل سپورٹ دے سکتے تھے تھرو اوور ایمبیسیز آل اوور دا ورلڈ, کہ جو فائٹ ود ان دی افغانستان اگینسٹ رشیا ہو رہی ہے, مورلی وی آر اگینسٹ رشیا. بٹ جا کے وہاں پہ پارٹیسپیٹ کرنا, سی آئی اے کے پیسوں کو تقسیم کرنا, ان کے اسلحے کو تقسیم کرنا, پھر یہ فیصلہ کرنا کہ حکمت کو کتنے پیسے ملنے ہیں اور نبی محمد کو کتنے پیسے ملنے ہیں اور کس کو کیسے پیسے ملنے ہیں, پشاور میں ان کے ہیڈ کوارٹرز بنانا, جنگ اپنے گھر میں لے کے آنا, میں اس کے خلاف ہوں. Very eloquently said. اگلا سوال لیتے ہیں. جی, میرا کوشچن ریڈ ٹیم سے ہے کہ جب 40 لاکھ افغانیوں کے ساتھ ساتھ ہمارے ملک میں کلیشن کو کلچر اور ہیروئن کلچر آیا اور دہشت گردی کی شرح بہت زیادہ بڑھ گئی, کیا اب بھی آپ اس بات کو فیور کریں گی؟ let me just ان کی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے, دس از اے فیکٹ کہ 80s میں پاکستان کو ایک نارکو اسٹیٹ قرار دے دیا گیا تھا. وی ور دا مین روٹ فار ایکسپورٹ آف ہیروئن, جو کہ کبھی پہلے نہیں ہوا تھا. اور جو یہ ریفیوجیز آئے, انہوں نے نو گو ایریاز بنا لیے, جو آج تک ایسے علاقے ہیں کراچی میں اور بلوچستان میں جہاں میں اور آپ نہیں جا سکتے. دیکھیے, اس بات کی تو بحث ہوئی نہیں رہی ہے کہ اس جنگ سے ہمیں کیا مسئلے ہوئے ہیں. بالکل آپ صحیح کہہ رہی ہیں, اس جنگ سے نارکو ٹریڈ آیا ہے, گن ٹریڈ آیا ہے, ہماری سوسائٹی میں ڈسٹیبلائزیشن آئی ہے. سوال یہ نہیں ہے کہ جیسا آپ کہہ رہے تھے کہ فائدہ کیا, کوئی فائدہ نہیں ہوا ہمیں. سوال یہ ہے کہ اگر ہم نہیں جوائن کرتے ہمیں کیا اس سے زیادہ نقصان ہوتا ہے, جس طرح میں نے پہلے آگے کیا تھا کہ اٹ واز اے کوشچن آف مینیمائزنگ یور لاسز. معذرت کے ساتھ میں آپ سے یہی کہنا چاہ رہی ہوں کہ افتخار صاحب نے بھی یہی بات کی ہے کہ میں نے آپ کو یہ بتایا کہ انجیکٹ کی گئی وار ہمارے 10ویں اور 9ویں کے نصاب میں اسلامیات کی کتاب میں سورہ انفال اور سورہ ممتحنہ شامل کی گئی, جس میں جہاد کی ترغیب دی جاتی ہے. تو ایک عام آدمی جو پڑھا لکھا نہیں ہے, جو ایک سیدھا سادہ مسلمان ہے, اللہ اور کلمے کو مانتا ہے, جب اس کو بتایا جائے گا کہ اسلام کے لیے جنگ کرنی ہے, وہ جائے گا. عوام تو ساتھ ہوگی. کسی پارلیمنٹ نے یہ فیصلہ کیا؟ یا تو آپ پبلک اوپینین کو مانیں, اگر پبلک بیوقوف ہے یا پبلک عقل مند ہے تو یہ ہماری پبلک ہے. اگر انہوں نے پبلک نے یہ کہا ہے تو یا تو آپ کہتے پبلک اوپینین نہیں ہے, ان کی بات صحیح ہے غلط ہے. اور کیا مجھے آپ کوئی ایسا جلسہ جلوس جس میں 1 لاکھ آدمی شامل ہوں پاکستان کی سڑکوں پہ چلتا ہوا گزرتا ہوا بتا سکتی ہیں جو کہہ رہا ہو رشیا کو ختم کر دو؟ میرا کاؤنٹر سوال یہ ہے کہ مجھے آپ 1000 لوگوں کا مجموعہ دکھا دیں جس نے اسے اپوز کیا ہو. ہم اپوز کر رہے ہیں, ہم 1000 نہیں ہیں. مجموعے کی بات کر رہا, آپ 1 لاکھ کی بات کر رہے ہیں. میں بتاتا ہوں. پہلی بات تو ہے کہ آپ اس وقت اس ملک میں ایک ایسا حکمرانی کا نظام تھا جو دہشت پر مبنی تھا, جو کوڑوں پہ مبنی تھا, جو سزاؤں پہ مبنی تھا, جس نے انصاف اس ملک میں ختم کر دیا تھا. کسی آدمی کو بات کرنے کا اجازت نہیں تھی, یا پہ ظلم ہو رہا تھا. ایک بات وزیر اعظم نے کہا تھا کہ ماشاء اللہ کو ختم کیا جائے, خبریں چھپی تھیں کہ نا ماشاء اللہ کا بچہ ماشاء اللہ کو آنکھیں دکھا رہا ہے. افغانستان میں روسیوں کا مقابلہ کرنے کے دور کی بات کر رہا ہوں, اینڈ ٹوڈے وی آر ڈسکسنگ دیٹ. مجھے میرے سوال کا جواب دیں آپ. تو سوال کا جواب میں نے دیا, آپ کہتے ہیں کہ 1 لاکھ کا مجموعہ دکھا دیں. نہیں اور دوسری بات ان جلوسوں نے ہمارے ملک کا جو بیڑا کر کے جہاں دیکھے جلوس نکالے گئے. میرا پوائنٹ کبھی بھی جلوس سے نہیں تھا. I am for the parliament. I am for the parliament and I will remain for the parliament. آپ نے ایک نیا مسئلہ اٹھایا ریفرینڈم کا. میں نے اس کے جواب میں کاؤنٹر سوال کیا کہ چلیں مجھے بتائیں کوئی ایسا پروسیشن نکلا. آپ کا نہیں نکلا, میں تو پروسیشن کے ہم 1 لاکھ اگر یہ کہہ بھی نا کہ دوسرے کے ملک پہ حملہ کر دو تو میں نہیں مانوں گا. یہ جعلی جنگ تھی, یہ جھوٹی جنگ تھی, یہ غیر مناسب جنگ تھی, یہ ایک واحد جنگ تھی جس کا خمیازہ پاکستان بھگت رہا ہے. ہم نے پچھلے سالوں میں کوئی ترقی نہیں کی. ہم نے صرف لوگوں کو روٹی کھلائی ہے. دنیا کے سب سے زیادہ مہاجرین ہم نے. تھینک یو ویری مچ. مجھے پتا ہے کہ یہاں پہ ڈبیٹ بہت ہیٹڈ ہو رہی ہے, لیکن انفارچونیٹلی وی ہیو ٹو ٹیک اے ویری شارٹ بریک. اس کے بعد ہوں گی کلوزنگ اسپیچز where both these teams will get the opportunity to have a final word. اس بریک کے بعد کہیں مت جائیے گا ناظرین, because اس بریک کے بعد you will find out who wins this debate. Is it going to be Iftikhar Ahmed's team or is it going to be Jamal Hussein's team? Don't go away.